कहानी के शुरू में एक रिसर्च सेंटर दिखाया जाता है। वहीं पर हम एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम एलिज़ाबेथ होता है। उसका रिसर्च सेंटर में पहला दिन था। वो एक नर्स थी। उसे वहाँ पर डॉक्टर वेस्ट से मिलवाया जाता है। डॉक्टर वेस्ट एलिज़ाबेथ को रिसर्च सेंटर दिखाते हैं और इसको डॉक्टर वेस्ट बताते हैं, हमारा पहला सब्जेक्ट जो कि अभी अनकॉन्शियस है और वो 24 घंटों में दोबारा ज़िंदा हो जाएगा और इसका तुम्हें ख्याल रखना होगा और हमेशा खुश रखना होगा। इसलिए अब एलिज़ाबेथ डॉक्टर वेस्ट की बातें मान जाती है। उसके बाद मूवी पीछे जाती है। ये साल है 2015 का। हम पास में मार्क को देखते हैं जहाँ पर डॉक्टर उसको बताते हैं कि उसको कैंसर है और वो आखिरी स्टेज पर है और उसके पास जीने के लिए सिर्फ 1 साल है। ये सुनकर वो बहुत ज़्यादा शॉक्ड होता है। मार्क को दिखाया जाता है कि जो गाड़ी को सड़क पर रोक कर खड़ा हो जाता है। तभी उसकी दोस्त आती है जिसको मार्क की हालत के बारे में अभी पता चलता है। वो उसको गले लगा कर कहती है कि वो उसके बगैर नहीं रह पाएगी और वो मार्क को अच्छा महसूस करवाने के लिए उसके सभी दोस्तों के साथ डिनर का प्लान करती है, लेकिन मार्क का उस पर कोई असर नहीं हो रहा था। वो उठता है और अपने कमरे में दवाई लेने के लिए जाता है। अब मार्क वापस आता है और आते साथ अपने सभी दोस्तों को अपना 7 साल पुराना आर्टिकल दिखाता है। वो दिखाता है कि कुछ साइंसदानों ने हार्ट बायो आर्टिफिशियल बनाया था और इसमें यह लिखा था कि अगला एक्सपेरिमेंट इंसानों पर करेंगे जिसमें इंसानों के भी ऑर्गन बनाए जा सकते हैं। अब मार्क को मरना नहीं था, इसको ज़्यादा ज़िंदा रहना था। वो फैसला करता है वो अपनी सारी जायदाद बेचकर फ्रोज़न क्रायोटैसिस में चला जाएगा, यानी कि वो वहाँ अपने फ्यूचर में उठेगा ताकि फ्यूचर के लोग इसके सेल्स को रीजनरेट कर देंगे। टेक्नोलॉजी की मदद से उसे एक बार फिर ज़िंदा करके दिखाया जाएगा जो कि फ्यूचर में और ज़्यादा एडवांस हो जाएगी। मगर दूसरी तरफ नाओमी इस फैसले से राज़ी नहीं होती। वो ये चाहती थी कि मार्क अपने डॉक्टर का इलाज जारी रखे। अब इस बात पर मार्क कहता है कि उसके वालिद को भी कैंसर था, उन्होंने भी इलाज करवाया था मगर इसके बावजूद वो मर गए और मैं ये नहीं चाहता कि उनकी तरह मर जाऊं। अब इस बात पर उसका दोस्त कहता है कि डॉक्टर तुम्हें मरने के बाद ही इस स्टेज पर ला सकते हैं। अब इस बात के लिए भी मार्क ने सोचा हुआ था। वो कहता है कि वो ख़ुद को मार लेगा जिससे डॉक्टर्स को लीगल राइट मिल जाएगा उसकी बॉडी को क्रायोटाइसिस स्टेज पर डालने के लिए। अब इसके बाद हमको फ्यूचर दोबारा से दिखाया जाता है कि जहां पर डॉक्टर वेस्ट अपनी टेक्नोलॉजी से एक पूरे इंसानी जिस्म को बना रहे थे और इसके बाद कुछ देर बाद डॉक्टर वेस्ट ने अपनी टेक्नोलॉजी से इंसान तैयार कर लिया था। इसकी हम आंखें खुलते हुए देखते हैं और यहाँ पर हमें पता चलता है कि ये शख्स कोई और नहीं बल्कि मार्क है, जिसे डॉक्टर्स ने उसकी पुरानी बॉडी से सेल्स को रीजनरेट करके नई बॉडी में ट्रांसफ़र किया होता है इसको दोबारा से ज़िंदा करने के लिए। और जिस तरह न्यू बॉर्न बेबी के पेट पर कोड लगी होती है और अब मार्क के जिस्म पर इस तरह की कोड लगी हुई थी जिससे मार्क को ग़िज़ा दी जा सकती थी और अगर ये पाइप उसके जिस्म से अलग हो गया तो वो कुछ ही घंटों के लिए ज़िंदा रह पाएगा। इसके बाद मार्क को डॉक्टर वेस्ट उसको वहाँ पर एक डिवाइस देते हैं कि वो मार्क की जो पिछली ज़िंदगी थी उसकी यादों को मेमोरी में रीस्टोर कर सकें, जिसको डॉक्टर्स पूरी दुनिया दिखाना चाहते थे क्योंकि मार्क वो इंसान था जिसको मरने के बाद दोबारा ज़िंदा किया गया था। हमने कहानी के शुरू में नर्स एलिज़ाबेथ को दिखाया था और अब इसको मार्क की हिफाजत 100 दिनों तक करनी होगी। अब मार्क को भी 100 दिन के लिए अपने कमरे में रहना होगा। इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता दिन गुजरते जाते हैं। मार्क की हालत बहुत बेहतर हो रही थी। वो अकेला रहने की वजह से ख़ुद को बहुत अकेला महसूस करता था और अब उसको अपनी पिछली ज़िंदगी याद आ रही थी, नाओमी के साथ गुजारी हुई ज़िंदगी और अपने दोस्तों के साथ किए हुए मज़े और पार्टियां। मार्क ने सोच रखा था कि उसकी ज़िंदगी बहुत अच्छी होगी मगर उसके फ्यूचर में कुछ भी नहीं हो पा रहा था, हत्ता कि उसे चलने के लिए भी किसी सहारे की ज़रूरत होती है। और अब इसी तरह 100 दिन मुकम्मल हो जाते हैं और इसी बात की खुशी को सेलिब्रेट करने के लिए अपनी पूरी टीम को मार्क के पास लाते हैं। मार्क को एक बॉक्स भी दिया जाता है जिसमें उसकी सभी पुरानी चीज़ें रखी हुई थी और अब इन सब चीज़ों को देखकर मार्क को अपनी पुरानी ज़िंदगी याद आ जाती थी। यहाँ पर नाओमी का एक लेटर भी मिलता है जो वो एलिज़ाबेथ को पढ़ने के लिए देता है और वो पढ़कर सुनाती है जिसमें नाओमी ने लिखा था कि वो उससे बहुत प्यार करती है। मार्क नींद में था लेकिन नाओमी की हालत उसकी हालत ख़राब हो जाती है और जब नाओमी भी 50 साल की हुई थी
تو اس نے بھی کرائیوٹاسس میں جانے کا فیصلہ کیا تھا، جس سے وہ ایک بار پھر مرتے ساتھ اپنی زندگی مارک کے ساتھ شروع کرنا چاہتی تھی۔ لیکن اب جب وہ ناؤمی کا لیٹر سنتا ہے تو اس کو بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ اس نے صرف اپنے بارے میں ہی سوچا، اور اب وہ ڈاکٹر سے گزارش کرتا ہے اور وہ ناؤمی کے پاس اس جگہ جاتا ہے جہاں ناؤمی کی باڈی ہوتی ہے۔ مارک ڈاکٹر سے گزارش کرنے لگتا ہے کہ وہ ناؤمی کو پہلے کی طرح زندہ کر دیں جیسے اس کو زندہ کیا گیا تھا، مگر ڈاکٹر ایسا کرنے سے منع کر دیتے ہیں۔ ڈاکٹر اس کو بتاتے ہیں کہ جب انہوں نے ناؤمی کے جسم کو کرائیوٹاسس پر رکھا تھا تو اس کا جسم بہت زیادہ کمزور ہو چکا تھا، اور اسی لیے وہ اپنی ٹیکنالوجی کی مدد سے ریجنریٹ نہیں کر سکے۔ اور یہ سب مارک اپنے آپ کو ناؤمی کی اس حالت کا ذمہ دار سمجھ رہا تھا، اور وہ ابھی زیادہ اداس ہو جاتا ہے اور اس کی حالت اور بھی زیادہ خراب ہو جاتی ہے۔ اب وہیں پر سبھی ڈاکٹرز مارک کے بدلتے ہوئے رویے کو دیکھ رہے تھے اور اس پر گفتگو کر رہے تھے۔ الزبتھ ڈاکٹر سے کہتی ہے کہ انہیں مارک کو ریسرچ سینٹر سے باہر جانے دینا چاہیے تاکہ جب وہ باہر کی دنیا کو دیکھے گا تو شاید وہ ناؤمی کو بھول جائے گا، لیکن ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ ہمیں مارک کو تھوڑا وقت دینا ہوگا تاکہ وہ خود ہی سے ناؤمی کی یادوں کو بھلا پائے۔ مگر اب کہیں نہ کہیں الزبتھ مارک سے اٹریکٹ ہو رہی تھی اور اس کو مارک کی بہت زیادہ فکر ہو رہی تھی۔ ایک دن ڈاکٹر ویسٹ کے جانے کے بعد مارک ان کے کمرے کی چابیاں چرا لیتا ہے۔ اس کے کمرے میں جا کے مارک کو ڈاکٹر ویسٹ کی مائنڈ ریڈ ڈیوائس ملتی ہے۔ وہ جب اس ڈیوائس کو پہن لیتا ہے تو اس کو ڈاکٹر ویسٹ کی پرانی یادیں اور ایکسپیریمنٹس دکھائی دینے لگتے ہیں، اور یہیں پر مارک کو پتہ چلتا ہے کہ اس سے پہلے ڈاکٹر ویسٹ نے لوگوں پر بہت سارے ایکسپیریمنٹس کیے تھے، مگر وہ سبھی ناکام ایکسپیریمنٹ تھے۔ ڈاکٹر ویسٹ نے لوگوں کو زندہ تو کیا تھا، مگر اس کے جسم میں بہت زیادہ کمزوری تھی اور اس کی وجہ سے مر گئے تھے، اور مارک پر کیا گیا ایکسپیریمنٹ کامیاب ہوا اور اس کو کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ مارک ڈاکٹر ویسٹ سے ملنے آتا ہے اور ان کو آ کر کہتا ہے کہ وہ سب لوگوں کی موت کے ذمہ دار ہیں جن پر انہوں نے ایکسپیریمنٹ کیے تھے۔ ڈاکٹر ویسٹ اپنی سبھی غلطیوں کو مان لیتا ہے۔ اب کچھ وقت کے بعد مارک دوبارہ سے ناؤمی کی باڈی کے پاس جاتا ہے اور وہیں پر الزبتھ بھی آ جاتی ہے۔ مارک اس کو اپنی پرانی زندگی کی باتیں بتاتا ہے کہ کیسے اس نے کرائیوٹاسس میں جانے سے پہلے اپنی جان دے دی تھی اور زہر پی لیا تھا، اور آگے وہ بتاتا ہے کہ اس نے اپنی فیوچر کی زندگی کو ایسا نہیں سوچا تھا جیسی اس کی یہ زندگی چل رہی تھی، اور اس کو اب نئی زندگی ملتی ہے وہ بالکل بھی پرانی زندگی جیسی نہیں ہے، اور اب وہ الزبتھ سے مدد مانگتا ہے تاکہ وہ خود کی جان لے سکے اور وہ اس درد سے باہر نکل سکے، مگر وہ اسے روتے ہوئے منع کر دیتی ہے کیونکہ وہ بھی اس سے پیار کرتی تھی۔ اور جب مارک اپنے کمرے میں آ جاتا ہے تو الزبتھ بھی اس کے پاس آ جاتی ہے اور اس کے گلے لگ جاتی ہے اور ساتھ ہی اپنی دوائی کا نام بتا دیتی ہے جسے پی کر وہ آرام سے مر جائے گا، اور مارک اب ریسرچ سینٹر کی لیب میں جاتا ہے اور الزبتھ کی بتائی ہوئی دوائی ڈھونڈنے لگتا ہے، اور جب اب وہ زہر پینے والا تھا تبھی اس کو اپنی زندگی کی یاد آتی ہے جہاں پر اس نے پہلے ہی زہر پی کر اپنی جان دے دی تھی۔ اب مارک دوبارہ وہ بوتل لیتا ہے اور ناؤمی کے چیمبر کے پاس آ جاتا ہے۔ اپنی یادوں کو یاد کرتے ہوئے وہ دوائی پی لیتا ہے اور ساتھ وہ کرائیوٹاسس چیمبر کے کنیکشن کو کاٹ دیتا ہے تاکہ اگر ناؤمی کو بھی زندہ کیا گیا تو وہ بھی ان فضول ایکسپیریمنٹس کا حصہ بن جائے گی، اور اب وہ ادھر ہی بیٹھ کر اپنے مرنے کا انتظار کرتا ہے۔ اس کے بعد ہمیں کہانی کے شروع میں دکھایا جاتا ہے مارک کی جب آنکھیں کھلتی ہیں تو سامنے سبھی ڈاکٹر سے اور ڈاکٹر ویسٹ اس کو بتاتے ہیں کہ تمہیں کینسر سے نہیں مرنا تھا، اس لیے تم نے زہر پی کر اپنی جان لے لی تھی۔ دوسری زندگی کے لیے اب اپنی اس زندگی کو برباد مت کرو، سائنٹیفک ٹیکنالوجی نے تمہیں ایک اور زندگی دی ہے اور تم اس چانس کو ضائع نہیں کر سکتے، اور کہانی ختم ہو جاتی ہے۔